जी जनाब, पीसीबी ने सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट का ऐलान कर दिया है, जिसमें पाकिस्तान के 27 के बजाय इस दफा 2025 और 26 का जो सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट है उसमें 30 खिलाड़ियों का ऐलान किया है। 30 खिलाड़ियों के अंदर कौन कौन से खिलाड़ी शामिल हैं, और बड़ी बात इसमें यह है कि पीसीबी ने ए कैटेगरी को खत्म कर दिया है, कैंसिल कर दिया है। ए कैटेगरी, बी कैटेगरी और सी कैटेगरी, तीन कैटेगरी होती हैं जिसके अंदर यही बताया जाता है जिस प्लेयर की जितनी परफॉर्मेंस होती है उसको उस कैटेगरी के अंदर रखा जाता है। हुआ इस तरह, एक कैटेगरी के अंदर पीसीबी के मुताबिक कोई प्लेयर नहीं है जिसने एक साल के अंदर आउटस्टैंडिंग किस्म की परफॉर्मेंस दी हो और उसको एक कैटेगरी के अंदर रखा जाए। लेकिन इस बार उन्होंने एक कैटेगरी को खत्म कर दिया, कैंसिल कर दिया है, और बी कैटेगरी से स्टार्ट किया है, सी कैटेगरी और साथ में डी कैटेगरी। तीन कैटेगरी रखी गई हैं, हर कैटेगरी के अंदर 10-10 प्लेयर्स को रखा गया है। और पहले ए कैटेगरी की बजाय बी कैटेगरी जो है जिससे आगाज है, उसके अंदर कौन कौन से प्लेयर शामिल हैं जरूर बताएंगे। जल्दी से आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बी कैटेगरी की अगर बात करें, बी कैटेगरी के अंदर आपको नजर आएंगे सबसे पहले बाबर आजम। ये ए कैटेगरी में इन दो चार प्लेयर्स को होना चाहिए था, जो कि मैं आपको बताऊंगा, और आपने भी फिर बताना है कि इनको ए कैटेगरी में या किस कैटेगरी में होना चाहिए था। बी कैटेगरी की बात करें, बाबर आजम है, साथ में है फखर जमान, साथ में है हारिस रऊफ। ये 10-10 प्लेयर एक एक कैटेगरी के अंदर रखे गए हैं, शामिल किए गए हैं। अबरार अहमद, बाबर आजम, फखर जमान, हारिस रऊफ, हसन अली ने बड़ी छलांग लगाई है, बहुत बड़ी छलांग लगा के हसन अली बी कैटेगरी यानी कि ए कैटेगरी के अंदर शामिल हो गए हैं। मोहम्मद रिजवान, साथ में हैं साइम अयूब, सलमान अली आगा, साथ में यार कितना बड़ा जुल्म, कितनी बड़ी ज्यादती की गई है, वो की गई है शादाब खान की सूरत में। शादाब खान को रखा गया है बी कैटेगरी के अंदर, जो कि पहली कैटेगरी पाकिस्तान के सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में नजर आती है। साथ में है शाहीन शाह अफरीदी, ये बी कैटेगरी। साथ में सी कैटेगरी के अंदर अब्दुल्ला शफीक, फहीम अशरफ, हसन नवाज। हसन नवाज आपको आहिस्ता आहिस्ता बी कैटेगरी के अंदर भी नजर आ सकता है। मोहम्मद हारिस, मोहम्मद नवाज, नसीम शाह, नुमान अली, साहबजादा फरहान, साजिद खान, स्पिन बॉलर जिसका एक्शन बिल्कुल आपको डिफरेंट नजर आता है। और साथ में सऊद शकील, सऊद शकील आपको सी कैटेगरी के अंदर नजर आ रहा है। पाकिस्तान की हिस्ट्री, क्रिकेट की हिस्ट्री के अंदर पहली बार हुआ है, सिर्फ पहली मर्तबा, कि ए कैटेगरी के अंदर कोई भी प्लेयर आपको नजर नहीं आ रहा। कैटेगरी डी की बात करें, अहमद दानियाल, ये चंद नए लड़के हैं जो ये फहरिस्त में शामिल हुए हैं। अहमद दानियाल, हुसैन तलत, खुरम शहजाद, पाकिस्तान का टेस्ट का बॉलर जिसे पाकिस्तान का डेल स्टेन भी कहा जाता है। खुशदिल शाह, मोहम्मद अब्बास अफरीदी, मोहम्मद वसीम जूनियर, साथ में आएंगे जनाब सलमान मिर्जा, शान मसूद। शान मसूद पाकिस्तान की टेस्ट टीम का कैप्टन और कैटेगरी डी में रखा गया है। ये बात समझ से बिल्कुल बाहर है। साथ में है जनाब सुफियान, माई फेवरेट बॉलर सुफियान मुकीम, ये कैटेगरी डी में है। नए शामिल होने वाले खिलाड़ियों के अंदर, जो कि इसके अंदर सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट में नजर नहीं आ रहे थे लेकिन इस बार इनको शामिल किया गया, ये 10 से 12 लड़के हैं। अहमद दानियाल जो कि अनफिट हुए जिसकी वजह से वो टीम के अंदर शामिल नहीं है।
لیکن سینٹرل کانٹریکٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے جس پلیئر کو سینٹرل کانٹریکٹ مل جاتا ہے وہ پلیئر پھر ٹیم میں کھیلے، پلینگ 11 میں شامل ہو یا نہ ہو، اس کی تنخواہ فکس ہو جاتی ہے، پکی ہو جاتی ہے۔ احمد دانیال، فہیم اشرف پچھلے سال یہ کھلاڑی نہیں تھے۔ حسن علی، حسن نواز، حسین طلعت، خوش دل شاہ، محمد عباس اور محمد حارث، محمد نواز، صاحبزادہ فرحان، سلمان مرزا اینڈ سفیان مقیم، ترقی پانے والے وہ پلیئر جو کہ پچھلی دفعہ کم کیٹاگری میں تھے لیکن اس بار وہ کیٹاگری ان کی اچھی ہوئی اور کیٹاگری میں نہ ہونے کے بعد اس بار کیٹاگری انہوں نے حاصل کی ہے۔ اس میں ابرار احمد ہے، یہ بی سی کیٹاگری میں پہلے ہوا کرتے تھے لیکن اس بار سی ڈی میں بھی ہوا کرتے تھے، لیکن اس بار کیٹاگری آپ کو بی میں نظر آ رہے ہیں، جہاں پہ بابر ہے، رضوان ہے، شہین شاہ فریدی ہے، اس میں یہ پلیئر آپ کو نظر آ رہے ہیں: ابرار احمد، حارث رؤف، سائم ایوب، سلمان علی آغا اور شاداب خان۔ فل پرچی پلیئر ہے، اس بندے کی کوئی پرفارمنس نہیں ہے، یہ بندہ آپ کو ترقی پانے والے پلیئرز کے اندر نظر آ رہا ہے۔ اور جو کیٹاگری اس میں سینٹرل کانٹریکٹ کے اندر برقرار رہنے والے پلیئر جو پہلے بھی تھے اب بھی ہیں، نئے آئے ان کا میں نے آپ کو بتایا، لیکن جو موجودہ رہے ان میں عبداللہ شفیق، خرم شہزاد، محمد عباس افریدی، محمد وسیم جونیئر، نعمان علی، ساجد خان، سعود شکیل اینڈ شہین شاہ افریدی، یہ ہیں جنہوں نے برقرار رہنے والے کھلاڑیوں کی لسٹ میں اپنا نام لکھوایا۔ اب ان کے ہم بات کریں گے کہ ان کی سیلری کتنی ہے، بی کیٹاگری کی سیلری کتنی ہوگی، سی کیٹاگری کے پلیئرز کی سیلری کتنی ہوگی اور ڈی کیٹاگری کے پلیئرز کی کتنی ہوگی سیلری، یہ آپ کو بتاتے ہیں۔ جو ہے اے کیٹاگری پاکستان کی کرکٹ بورڈ کی پی سی بی کی طرف سے اناؤنس شدہ سیلری وہ پلیئرز کی اے کیٹاگری کے اندر جو شامل ہوتا ہے اس کی ہوتی ہے 65,70,000 روپیہ۔ بی کیٹاگری کے جو پلیئر ہیں ان کی 45,52,000 روپیہ۔ سی کیٹاگری کے جو پلیئر ہیں ان کی سیلری 20,35,000۔ ڈی کیٹاگری کے اندر جو شامل ہیں ان کی 12,67,500 روپے مقرر کی گئی ہے۔ اب ان کے ٹیسٹ کی، او ڈی آئی کی اور T20 کے میچ فیس کی بات کریں تو ٹیسٹ کا پلیئر جو ٹیسٹ میچ کھیلتا ہے اس کو ملتے ہیں جناب کتنے، وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، 12,57,795 روپیز۔ ایک ٹیسٹ میچ کھیلنے پہ ایک پلیئر کو اتنا پیسہ ملتا ہے۔ ساتھ میں بات کریں T20 کی تو T20 کے 4,18,584 روپے ایک پلیئر کو ایک T20 میچ کھیلنے پہ فیس اور پیسہ ملتا ہے۔ او ڈی آئی کی اگر بات کریں 6,44,620 روپیز، 620 روپے ایک پلیئر کو او ڈی آئی کا میچ کھیلنے پہ میچ فیس ملتی ہے۔ پرفارم 0 کرے، رنز 100 کرے، اس کو مین آف دا میچ وہ سارے انعامات الگ سے ملتے ہیں، لیکن ان کو 6,44,620 روپے او ڈی آئی میچ کھیلنے کی پی سی بی کی طرف سے فیس ملتی ہے۔ تو پاکستان کے بڑے بڑے پلیئر اس کیٹاگری کے اندر شامل ہیں، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ پاکستان کے ایک کیٹاگری ختم ہوئی ہے اس بار 2025 کے اندر پہلی مرتبہ یہ ایسا ہوا ہے کہ پاکستان کے ایک کیٹاگری کے اندر آپ کو کوئی بھی پاکستان کا پلیئر نظر نہیں آ رہا، جو کہ شہین، اس کے بعد رضوان، بابر، اس کے بعد نسیم شاہ، ان کو ایک کیٹاگری کے اندر میرے خیال سے ہونا چاہیے تھا۔ ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے تھا، آپ اپنے کمنٹ سیشن میں اس اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجئے گا، کمنٹ سیشن میں ضرور بتائیے گا۔ یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے پلیز جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر لیں،
اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی دبا دیں۔ ویڈیو کو لائک شیئر ساتھ میں کمنٹ کرنا بالکل نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ، بائے بائے۔